अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हैप्पी यूटी फैमिली, कैसे हैं सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। जैसा कि सब जानते हैं, मेरा नाम आमना है और आज मैं आपको बताऊंगी हज़रत उज़ैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का 100 साल बाद ज़िंदा होने का वाक़या। यहूदियों ने आपके साथ 100 साल बाद कैसा सलूक किया। वीडियो स्टार्ट करने से पहले इतना कहूँगी, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, कायनात में अल्लाह ताला की कुदरत के करिश्मे जा बजा दिखाई देते हैं, जिससे अल्लाह ताला की कुदरत व जलाल का इजहार होता है। ऐसे ही एक वाक़या हज़रत उज़ैर रज़ी अल्लाह ताला का है, जिनके मुतल्लिक मशहूर है कि उन्हें सारी तौरात ज़ुबानी याद थी। बख्त नसर बादशाह ने शाम पर हमला करके बैतुल मुक़द्दस को वीरान किया था और बहुत सी इसराइलियों को कैद करके अपने साथ बाबल ले गया। उनमें हज़रत उज़ैर रज़ी अल्लाह ताला भी शामिल थे। कुछ मुद्दत बाद दोबारा रहाई हुई और वापस अपने वतन आ रहे थे कि रास्ते में एक उजड़ा हुआ शहर देखा, जो बख्त नसर बादशाह के हमले के नतीजे में वीरान हुआ था। उसे देखकर आपके दिल में ख्याल आया कि अल्लाह ताला इस बस्ती को कब और कैसे आबाद करेगा। ये मुमकिन है कि इस बस्ती की रौनक दमक अपनी पुरानी हालत में पहुंच जाएगी। उस वक्त आप एक गधे पर सवार थे और कुछ सामान आपके पास था। उस ख्याल के आते ही अल्लाह ताला ने आपकी रूह कब्ज कर ली और पूरे 100 साल मौत की नींद सुलाकर आपने दोबारा जिंदा करके फिर पूछा, बतलाओ कितनी मुद्दत इस ख्याल में। हज़रत उज़ैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास माँ सवाए सूरज के वक्त मालूम करने का कोई जरिया न था। जब जा रहे थे तो पहला पहर था और अब दूसरा पहर, तो कहने लगे यही बस दिन का कुछ हिस्सा, और यह भी मुमकिन हो कि दूसरा दिन हो, क्योंकि उससे ज़्यादा इंसान कभी नहीं सोता। अल्लाह ताला ने फरमाया, देखो तुम 100 साल यहाँ पड़े रहे हो। जब हज़रत उज़ैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी बदन और जिस्मानी हालत देखी तो फरमाया, ये वही दिन है और जब मुझ पर नींद तारी हुई थी। लेकिन जब अपने गधे की तरफ देखा तो उसकी हड्डियां तक बुसीदा हो गई थी, तो समझे कि वाकई 100 साल गुजर चुके होंगे। उनके देखते ही देखते गधे की हड्डियों में हरकत पैदा हो गई, फिर वो जुड़ने लगी, फिर हड्डियों पर गोश्त चढ़ा और देखते ही देखते गधा जिंदा होकर उठ खड़ा हो गया। फिर आपने बस्ती की उस तरफ नजर दुड़ाई, वो पहले की तरफ आबाद थी। हज़रत उज़ैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने 100 साल जिंदा होने के बाद शहर का दौरा फरमाते हुए उस जगह पहुंच गए जहां 100 बरस पहले आपका मुकाम था। तो ना किसी ने आपको पहचाना, ना ही आप किसी को पहचान सके। हाँ, अलबत्ता ये देखा एक बूढ़ी और अपाहज औरत मकान के पास बैठी है, जिसने अपने बचपन में हज़रत उज़ैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को देखा। आपने उससे पूछा, क्या ये उज़ैर का मकान है? तो उसने जवाब दिया, जी हाँ, यही उज़ैर का मकान है। मगर आप उज़ैर के बारे में क्यों पूछ रहे हैं? वो तो 100 साल से लापता है। ये कहकर बुढ़िया रोने लग गई। तो आपने फरमाया कि ए बुढ़िया, मैं ही उज़ैर हूँ। तो बुढ़िया ने कहा, सुबहान अल्लाह, आप उज़ैर कैसे हो सकते हैं? आपने फरमाया कि ए बुढ़िया, मुझको अल्लाह ताला ने 100 बरस मुर्दा रखा, फिर मुझको दोबारा जिंदा कर दिया और मैं अपने घर आ गया हूँ। बुढ़िया ने कहा, हज़रत उज़ैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ऐसे बाकमाल थे कि उनकी हर दुआ कबूल होती थी। अगर आप वाकई हज़रत उज़ैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं तो मेरे लिए दुआ कीजिए कि मेरी आंखों में रोशनी आ जाए और मेरा फालिज अच्छा हो जाए। हज़रत उज़ैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दुआ की तो बुढ़िया की आंखें ठीक हुई, उनका फालज भी अच्छा हो गया।
پھر اس بڑھیا نے غور سے آپ کو دیکھا اور پہچان لیا، بول اٹھی کہ میں شہادت دیتی ہوں کہ آپ یقیناً حضرت عزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہیں۔ پھر وہ بڑھیا آپ کو لے کر بنی اسرائیل کے محلے میں گئی تو اتفاقاً سے وہاں سب لوگ ایک مجلس میں جمع تھے اور اسی مجلس میں آپ کا لڑکا بھی موجود تھا جو 118 برس کا، اور آپ کے چند پوتے بھی تھے جو سب بوڑھے ہو چکے تھے۔ بڑھیا نے مجلس میں شہادت دی اور اعلان کیا کہ اے لوگو، بلا شبہ یہ حضرت عزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہیں، مگر کسی نے بڑھیا کی بات پر یقین نہ کیا۔ اتنے میں ان کے لڑکے نے کہا، میرے باپ کے دونوں کاندھوں کے درمیان ایک کالے رنگ کا مسئلہ تھا جو چاند کی شکل کا تھا۔ چنانچہ آپ نے اپنا کرتا اتار کر دیکھا تو وہ مسا موجود تھا۔ پھر لوگوں نے کہا، حضرت عزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تورات زبانی یاد تھی، اگر آپ عزیر ہیں تو زبانی تورات پڑھ کر سنائیں۔ آپ نے بغیر کسی جھجک کے فوراً پوری تورات پڑھ کر سنا دی۔ ناظرین، بخت نصر بادشاہ نے بیت المقدس کو تباہ کرتے وقت 40,000 تورات کے عالموں کو چن چن کر قتل کر دیا تھا اور تورات کے سب کتابوں کو جلا دیا تھا اور زمین پر تورات کی کوئی نشانی باقی نہیں چھوڑی تھی۔ اب یہ سوال پیدا ہوا کہ حضرت عزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو تورات پڑھی ہے وہ صحیح ہے یا غلط؟ تو ایک آدمی نے کہا کہ میں نے اپنے باپ سے سنا ہے، جس دن ہم لوگوں کو بخت نصر بادشاہ نے گرفتار کر لیا تھا، اس دن ایک ویرانی میں ایک انگور کی جڑ میں تورات پنجے دفن کر دیے تھے۔ اگر تم لوگ میرے دادا کی انگور کی جگہ کی نشاندہی کر دو تو میں تورات برآمد کر دوں گا۔ اس دن پتہ چل جائے گا کہ حضرت عزیر نے جو تورات پڑھی ہے وہ صحیح ہے یا غلط۔ چنانچہ لوگوں نے تلاش کر کے زمین کھود کر تورات کی جڑ نکال لی، جو حرف بہ حرف حضرت عزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبانی یاد کی ہوئی تورات کے مطابق تھی۔ ناظرین، یہ عجیب و غریب اور حیرت انگیز ماجرا دیکھ کر سب لوگوں نے ایک زبان ہو کر کہنا شروع کر دیا، بے شک حضرت عزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہیں، لیکن یہ خدا کے ہی بیٹے ہیں، نعوذ باللہ۔ چنانچہ اسی دن سے یہ غلط اور مشرکانہ طریقہ یہودیوں میں پھیل گیا کہ معاذ اللہ حضرت عزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہیں اللہ کے بیٹے۔ چنانچہ آج تک دنیا بھر کے یہودی اس باطل پر جمے ہوئے ہیں۔ آخر میں اتنا کہوں گی، ویڈیو اچھی لگی لائک شیئر کمنٹ ضرور کریے گا اور مجھے میرے والدین کو دعا میں یاد رکھیے گا۔